खुश आमदीद आप सभी का एक बार फिर से चेक न्यूज़ पॉइंट के लाइव ब्रॉडकास्ट में। मैं हूं आपका दोस्त आकिब डार। जी नाजरीन, पिछले कई दिनों से लगातार ये खबर गश्त कर रही है कि अब उन वालिदैन को कहा गया या प्राइवेट स्कूल्स को कहा गया है कि अब जो है आप 10% फी में हाइक कर सकते हैं। आपको बताया कि ये जो मैंडेट है खाली FFRC फी फिक्सेशन कमेटी जो है या स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ही जो है इस फी को हाइक कर सकते हैं। और परसों से ही जो है ये खबर गश्त कर रही कि प्राइवेट स्कूल्स में 10% फी हाइक हो सकती है। उसके बाद पेरेंट्स, क्योंकि आपको बताया कि मार्च सेशन हुआ है, अब कुछ ही दिनों के बाद कहा जा रहा है कि स्कूल्स भी खुल जाएंगे और एग्जाम्स भी होंगे और उसके बाद जो है क्लास वर्क भी हो सकती है। लेकिन अब जो है यहाँ पे जो जब बात छिड़ी है 10% हाइक की, तो हमने मुनासिब समझा है हम किसी ऐसे ही शख्स से बात करें जिनको ये नॉलेज हो। हमारे साथ मौजूद है शौकत चौधरी साहब, जो अनएडेड प्राइवेट स्कूल्स कोऑर्डिनेशन कमेटी के चेयरपर्सन है। इनसे हम तफसीलन बात करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे ये जो परसों से जो खबर गश्त कर रही है कि जिसमें कहा जा रहा है कि 10% फी हाइक हो सकती है, क्या ये हकीकत है? क्या ये जो यहाँ की ऑर्गेनाइजेशन से क्या ये उनका मैंडेट है कि वो फी में हाइक कर सकते हैं? शौकत साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। ये बता दीजिएगा कि ये जो परसों से एक खबर गश्त कर रही है कि 10% फी हाइक हो सकती है, क्या 10% वाकई में फी में हाइक हो सकता है? नहीं, देखिए, स्कूल इस वक्त फाइनेंशियल क्रंच में है। पिछले 2 साल से वो फीस नहीं बढ़ा पा रहे, जब से हमारे पुराने चेयरमैन जो थे। 2019 में एक आर्डर निकला था, आर्डर नंबर 1, उसमें कहा गया था कि आप 6% हर साल बढ़ा सकता है, और कहा था इसमें हम आपको और भी इंक्रीज कर देंगे वक्त के साथ साथ। क्योंकि आपको देखिए, हमारे पास स्कूलों में 2 ही सोर्स हैं जो हम सैलरी या खर्चे हम देते हैं। बहुत सारे खर्चे होते हैं। वन इज फीस जो है हमारी, ट्यूशन फीस एंड एनुअल फीस। पहले एडमिशन होती फीस थी उसमें भी, लेकिन वो बंद हो गई है। तो इन 2 चीज़ों के बेसिस पर स्कूल एक्चुअली क्या है, अगर हम सुप्रीम कोर्ट का लॉ देखें तो उसमें है कि हर स्कूल अपनी फीस खुद फिक्स करेगा ऑन द बेसिस ऑफ इनकम एंड खर्चों एक्सपेंसेस के बुनियाद पर। लेकिन वो अपना देगा उसकी रिकॉर्ड इसको फीस फिक्शन कमेटी को। अब ये जो जर्नल ऑर्डर होता है कि भाई आप हर साल इतना बढ़ा सकते हैं, वो आपको खाली फीस फिक्शन कमेटी ही ऐसा कोई ऑर्डर दे सकती है या एजुकेशन बोर्ड दे सकता है। तो मुझे लगता है जो हमने भी, आपने जैसे कहा और हमने भी सोशल मीडिया में देखा कि वार साहब ने ऐसा बयान दिया है। अब मुझे नहीं समझ आती कि उन्होंने किस बेस पे दिया है या कैसे दिया है। तो लेकिन हमारी, क्योंकि एसोसिएशन जो हमारी एसोसिएशन है, हमारी भी कल इस बारे में मीटिंग होगी थी, क्योंकि काफ़ी कन्फ्यूजन हो गया हुआ है पेरेंट्स के दरमियान, और बाकी स्कूल वाले हमसे बार बार फ़ोन कर रहे हैं। तो हमने उनसे मना किया कि आप कोई ऐसा फैसला ना करें जिसमें कल स्कूल वालों को प्रॉब्लम आए। तो हमने ऑलरेडी अपनी रिप्रेजेंटेशन दी हुई है गवर्नमेंट को। हमने सेक्रेटरी साहब को दी है, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब को दी है, और उन्होंने हमें यकीन दिलाया कि जी हम बहुत जल्दी आपके ये फैसला कर देंगे, आपको एक ईयरली बेसिस पे आपको हाइक मिलेगी। लेकिन तब तक हमें वेट करना चाहिए, क्योंकि देखिए हमारे जो स्कूल वो सारे अंडर आते हैं एजुकेशन बोर्ड के और हमारे फिक्सेशन कमेटी के। तो हमें कोई ऐसा चीज़ नहीं है कि हम खुद अपने रूल बना लें या अपने तौर पे कोई बात कर दें, कानून लागू कर दें। तो कानून तो वही चलेंगे जो गवर्नमेंट फिक्स करेगी या दूसरी चीज़ करेगी। तो मुझे बहुत उम्मीद है कि वो गवर्नमेंट ने भी, कुछ हमारी प्रॉब्लम थी उनको हल भी किया सेक्रेटरी साहब ने। वो केमिकल सर्टिफिकेट का था और NOCs वगैरह में था, और ये पेंडिंग है उनके पास, और उन्होंने हमें फुल श्योरिटी दी है कि हम इसको कर देंगे। तो मैं स्कूल वालों से अपील करूंगा कि वो थोड़ा वेट करें, हमारी बातचीत है और गवर्नमेंट इसमें जल्दी ही एक आर्डर निकालेगी, तब वो ऐसा फैसला लें। क्या आपको लग रहा है कि कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन ये फैसला ले सकती है? यहाँ पे लगभग 1000 के करीब प्राइवेट स्कूल्स है। क्या आपको लग रहा है कि कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन ये फैसला ले सकती है? नहीं सर, मुझे 3000 स्कूल हैं J&K में, और हमारी 5 एसोसिएशन हैं, और हमारी पिछली बार एक जम्मू में 5 एसोसिएशन की एक मीटिंग भी हुई थी कि कोई एक एसोसिएशन एक बयान देती है, दूसरा देती है। तो हमने फैसला किया था 5 एसोसिएशन ने कि हम जब भी कोई चीज़ एजुकेशन के बारे में कोई भी बयान होगा या कोई पॉलिसी मैटर होगा, उसके बारे में मीटिंग होगी। जब तक कंसेंसस नहीं होगा तब तक हम कोई बयान नहीं देंगे। तो लेकिन कोई मीटिंग नहीं हुई, कोई कंसेंसस नहीं हुआ, क्योंकि हमने बाकी एसोसिएशन से भी पूछा, लेकिन वार साहब ने दिया। मैं खैर उनके बारे में कुछ नहीं कह सकता हूँ, उनका अपना एक बयान हो सकता है या वो इसके बारे में क्या अपनी क्लैरिफिकेशन देंगे। लेकिन हमारी एसोसिएशन की तरफ से ऐसा कोई नहीं है कि हम इस फैसले के साथ हैं। तो हमारी एसोसिएशन ने बिल्कुल है कि जो भी काम हम करेंगे वो अंडर लॉ हो।
سر یہ بتائے گا کہ آپ نے کہا کہ گورنمنٹ کے آرڈر کے مطابق ہر سال 6% ہائک ہو سکتی ہے، کتنے سالوں سے آپ کو ہائک نہیں مل رہی ہے فیس ابھی کی؟ دیکھیے ہمارے ہاں 2019 میں آرڈر ملا، 2 سال ہم نے لیا، 2 سال کے بعد نہیں ہائک، جو نئے ہمارے چیئرمین جو پریویس چیئرمین تھے انہوں نے اس آرڈر کو ختم کیا، جی جس کے بارے میں کورٹ میں بھی کیسز ہیں اور گورنمنٹ کے پاس بھی ہیں، اور گورنمنٹ نے کہا کہ ہاں وہ خود سمجھتے ہیں کہ نہیں، اس آرڈر کو ختم نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اس آرڈر کو مجھے لگتا ہے جلدی ریسٹور ہو جائے گا۔ اور اس میں دیکھیے بڑا مسئلہ ہے کہ گورنمنٹ نے بھی یہ کہا کہ جو انفلیشن ہوتی ہے اس کے حساب سے ہم آپ کو دیں گے، کیونکہ آپ نے بھی آگے اس کو پاس آن کرنا ہے، ہم نے اپنے پاس تو رکھنا نہیں ہے، تو پاس آن کرنا ہے، خرچے بڑھ گئے ہیں، گورنمنٹ کے ٹیکسز بڑھ گئے ہیں، تو اور جو نئی پالیسی آ رہی ہے اس میں بہت ساری چیزیں اسکولوں کو کرنی ہے، تو یہ ہمیں چاہیے، اور ہمارے پاس 2 ہی سورس ہیں، جی تو ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے لگتا ہے کہ اس میں بہت جلدی فیصلہ ہو جائے گا، ہمیں تب تک انتظار کرنا چاہیے۔ FFRC میں سربراہ نہیں ہے اور آپ انتظار میں ہے کہ کب ہائک ہوگی، کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ واقعی میں پرائیویٹ اسکول کو ہائک چاہیے ابھی؟ نہیں، ہائک تو چاہیے، پچھلے 2 سال سے جب نہیں بڑھا ہے تو ہائک تو چاہیے، لیکن ہے کہ اب ہائک مل نہیں رہی ہے، چلیے وہ تو ابھی ریٹائر ہوا ہے، ابھی نیا آدمی اپوائنٹ ہو جائے گا، تو لیکن اب ہائک تو چاہیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں نا کہ ہم قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیں، تو ہمیں ویٹ کر کے ان کا آئیں گے، اور گورنمنٹ سے ہمارا فیصلہ ہو چکا ہے، اور انہوں نے ہمیں پورا یقین دلایا کہ نہیں، اور جینوئن ہے کہ بھئی اگر ان کو مہنگائی بڑھ رہی ہے، دوسری چیزیں بڑھ رہی ہیں، تو ان کو بھی ایک پراپر ایئرلی، دیکھیے اس میں کیا تھا، 2 قسم کی ہائک ہوتی ہے، ایک تھا کہ جی ایک جنرل ہائک ہم دے دیں اسکولوں کو 6 8 یا 10% جو بھی ہے، جو گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرے۔ دوسرا ہے کہ اگر اسکول کے پاس خرچے زیادہ ہیں تو وہ فیس فکشن کمیٹی کے پاس جاتا ہے کہ نہیں جی میرے خرچے زیادہ ہیں، اس کے لیے باضابطہ اس کو سارے خرچوں کا حساب دینا ہوتا ہے، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کا اس کو سرٹیفکیٹ چاہیے، اور اس میں کوئی بھی چیز وہ انکوائری کر سکتی ہے فیس فکشن کمیٹی، اس بیس پہ وہ زیادہ فیس بھی بڑھا سکتا ہے، لیکن اس کا پراپر چینل ہے، اسی چینل کے مطابق ہمیں چلنا پڑے گا۔ سر پرسوں سے جب سے جو خبر ہے گشت کر رہی تھی، تو لگاتار والدین اب پریشان ہو چکے ہیں کہ 10% ہائک ہوگا۔ اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کووڈ-19 کی مہاماری، جس میں 2 سال بچوں نے فی بھی بری ہے، یا 370 کی مار، تو اس کے بعد اب والدین کہہ رہے کہ مطلب یہ سوچ رہے کہ 10% پھر سے ہائک ہوگا، جو فی بری گئی، تو ان کے لیے آپ کی کیا میسج رہے نہیں، میں ان کو یقین دلانا چاہتا ہوں، جتنے بھی پیرنٹس ہیں، کوئی اسکول بھی ہائک نہیں کرے گا جب تک ہمارے پاس گورنمنٹ کا آرڈر نہ ہو، لیکن میں ایک اپیل کروں گا نا اپنے پیرنٹس سے، جتنے بھی پیرنٹس ہیں چاہے کسی اسکول کے، کہ وہ جو فیس ابھی فکس ہوئی ہے وہ منتھلی بیسس پہ بھریں۔ میں آپ کو بتانا چاہوں کہ ہم نے دیکھا اسکولوں کی پریشانیاں ہیں، ان کے پاس ایک لمیٹڈ سورسز ہیں، لیکن اب پریشانی یہ ہے کہ جو پیرنٹس ہمارے ہیں وہ فیس نہیں بھرتے منتھلی بیسس پہ، اور ہمارا بہت سا بیک لاگ ہے، اس کی وجہ سے ہمارے ٹیچر کو تنخواہ نہیں مل پاتی، بہت دیر سے ملتی ہے، جس کے لیے ان کو اپنے گھر کی پریشانیاں آتی ہیں، تو یہ چیزیں صرف پیرنٹس کو ہے کہ اگر آپ نے بچہ آیا ہے تو وہ دے دے فیس، اور منتھلی اگر کوئی پیرنٹس ہیں جن کے فائنینشلز ہیں تو آپ نے دیکھا گورنمنٹ اسکول بھی اب بہت اچھے ہیں، اگر ان کو اب تو آپ نے دیکھا کتابوں کا بھی گورنمنٹ نے آرڈر نکالا، 6 کلاس سے آگے ایک جیسے ہوں گے، تو گورنمنٹ اسکول ہمارے کافی امپروو ہیں پچھلے 2-3 سال میں، تو اگر فائنینشیل پرابلم ہے ہمارے پیرنٹس کو تو ان کو چاہیے گورنمنٹ اسکول میں بھی اپنی ایڈمیشنز کروا سکتے ہیں، جو اب پہلے سے بہت بہتر ہیں۔ بہت بہت شکریہ شوکت صاحب۔ یہ ہمارے ساتھ شوکت چودھری صاحب تھے، جو ان ایڈڈ پرائیویٹ اسکول کوآرڈینیشن کمیٹی کے چیئرمین ہے، اور تفصیلاً بات کی ہے۔ آپ کو بتایا کہ ان والدین کو جن کے بچے پرائیویٹ اسکولز میں پڑھتے ہیں، ان کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور ان کو یہ آشواسن دیا جاتا ہے کیونکہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی ایسا آرڈر نہیں آیا ہے۔ 10% جو ہائک پرسوں سے جو لگاتار جو سوشل میڈیا پہ جو ایک خبر گشت کر رہی ہے کہ 10% فی میں ہائک ہو چکا ہے، کوئی آرڈر اس میں نہیں ہے، کیونکہ یہ مینڈیٹ خالی FFRC اور اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو وہی اس میں ہائک کر سکتے ہیں، کوئی بھی پرائیویٹ آرگنائزیشن اس میں ہائک نہیں کر سکتی ہے۔ تو ان والدین کے لیے گزارش ہے کہ آپ پینک نہ ہو جائیے، کوئی 10% ہائک ابھی نہیں ہوا، کیونکہ گورنمنٹ کی آدیش کے بغیر کوئی بھی ہائک نہیں ہو سکتی ہے۔ باقی بھی اپڈیٹس آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے، تب تک آپ دیکھتے رہیے JK نیوز پوائنٹ۔